अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत मुल्क है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों आज हम सैर करने जा रहे हैं जर्मनी की, जो कि जर्मनी की तारीख एक गहरी, पेचीदा और अहम तारीखी सफ़र पर मुश्तमिल है जो यूरोप और दुनिया की मजमूई तारीख पर गहरे असरात मरतब करती है। आइए जर्मनी की तारीख को मुख्तलिफ एदवार में मुख्तसर तौर पर बयान करते हैं। दोस्तों कदीम दौर में जर्मनी में मुख्तलिफ जर्मन कबीले आबाद थे, जैसे गोट, वंडल्स और फ्रैंक्स। रोमन सल्तनत के दौर में इन कबाइल ने रोमन फौजों से कई जंगें लड़ी। 9 में टेयोटोबर्ग के जंगल की जंग में जर्मन कबाइल ने रोमियों को शिकस्त दी, जो जर्मनी की आज़ादी की अलामत समझी जाती है। दोस्तों रोमन अहद के बाद, रोमन सल्तनत के ज़वाल के बाद जर्मनी कई छोटी रियासतों और कबीलों में बट गया। इनमें सबसे ज़्यादा ताकतवर फ्रैंक सल्तनत थी, जो बाद में चार्लीमान के ज़ेरे हुकूमत एक बड़ी सल्तनत में तब्दील हो गई। ओटो अव्वल ने 1962 में मुक़द्दस रोमन सल्तनत की बुनियाद रखी, जो जर्मनी, इटली और दीगर वस्ती यूरोपीय इलाकों पर मुश्तमिल थी। ये सल्तनत कई सदियों तक कायम रही, मगर इसमें जर्मन रियासतें खुद मुख्तियार थीं और मरकज़ी हुकूमत कमज़ोर थी। दोस्तों जर्मनी का इत्तेहाद पर्शिया के बादशाह ओटो वान बिस्मार्क की क़यादत में 1871 में जर्मनी एक मुत्तहिदा मुल्क के तौर पर कायम हुआ और बर्लिन को दारुल हुकूमत बनाया गया। इसका क़याम यूरोपीय ताकतों के तवाज़ुन को मुतासिर करने वाला अहम वाक़या था। पहली जंग अज़ीम में जर्मनी पहली जंग अज़ीम में मरकज़ी ताकतों का हिस्सा था। जंग के बाद जर्मनी को शिकस्त हुई और 1919 के वर्साइस मुआहदे के तहत सख्त शराइत आयद की गई, जिन्होंने जर्मन माशरत और कौम पर शदीद असर डाला। 1919 से 1933 तक का दौर वाइमार जमहूरिया कहलाता है, जो गैर मुस्तकिम था। 1933 में दूसरी जंग अज़ीम में जर्मनी ने पोलैंड पर हमला करके जंग का आगाज किया। इस जंग में लाखों लोग मारे गए और यूरोप तबाह हो गया। 1945 में नाज़ी जर्मनी की शिकस्त के बाद जर्मनी को मशरकी और मगरबी हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और दोस्तों 2 जर्मन रियासतें 1949 में मगरबी जर्मनी और मशरकी जर्मनी 2 अलग ममालिक बने। मगरब सरमायादाराना जबकि मशरिक इश्तराकी निज़ाम के तहत रहा। और देखा जाए तो आज का जर्मनी एक मजबूत जमहूरियत, यूरोपीय यूनियन की बड़ी माशियत और अलमी सतह पर असर व रसूख रखने वाला मुल्क है। बर्लिन इसका दारुल हुकूमत है और ये मुल्क साइंस, सनत, अदब, फ़न और सफारतकारी में अहम मकाम रखता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं जर्मनी का तर्ज ज़िंदगी। जर्मनी एक तरक्की याफ्ता, मंज़िम और खुशहाल मुल्क है, जहाँ तर्ज ज़िंदगी जदीदियत, सफाई, कानून पसंदी और आला मियार ज़िंदगी पर मबनी है। जर्मन माशरा सकाफत, काम, ख़ानदानी ज़िंदगी, तालीम, खुराक और तफरीह के तमाम पहलुओं में एक मतवाज़न और बाअसवाल तर्ज ज़िंदगी रखता है। आइए जर्मनी के तर्ज ज़िंदगी को मुख्तलिफ पहलों से देखते हैं। माशरती इक़दार और रवैये। जर्मन अवाम वक्त की पाबंदी, ईमानदारी, सफाई, मेहनत और नज़म व ज़ब्त को बहुत अहमियत देते हैं। दोस्तों लोग आम तौर पर संजीदा मिजाज, प्राइवेसी पसंद और कानून के पाबंद होते हैं। इनका तर्ज ज़िंदगी सादगी और फ़ालियत पर मबनी होता है और ज़्यादातर जर्मन शहरी अपार्टमेंट्स या फ्लैट्स में रहते हैं। घर साफ, सादा और फंक्शनल होते हैं। ख़ानदान छोटे होते हैं और ज़्यादातर जोड़े बच्चों के साथ काम करते हैं। घरेलू ज़िंदगी में मनसूबाबंदी, आराम और वक्त की पाबंदी को अहमियत दी जाती है। दोस्तों अगर हम इनकी खुराक की बात करें तो जर्मनी में नाश्ता बहुत अहम समझा जाता है, जिसमें रोटी, पनीर, मक्खन, जाम, अंडा और काफ़ी शामिल होते हैं। दोपहर का खाना आम तौर पर गरम और मुकम्मल होता है, जबकि रात का खाना निस्बतन हल्का होता है। जर्मन खानों में सॉसेजेस, आलू, ब्रेड, बेयर और गोश्त खास तौर पर मकबूल है। फास्ट फूड भी आम है, लेकिन लोग सेहतमंद खाने को तरजीह देते हैं।
اور دوستو ان کی اگر بات کریں لباس کی تو جرمن لوگ عام طور پر سادہ باوقار اور موسمی حالات کے مطابق لباس پہنتے ہیں۔ دفتر اور تعلیمی اداروں میں صاف ستھرا اور باقاعدہ لباس عام ہے۔ فیشن کی دنیا میں برلن، مینک اور ہیمبرگ جیسے شہر اہم مقام رکھتے ہیں۔ اور دوستوں اگر یہاں تعلیم کی بات کریں تو جرمنی کا تعلیمی نظام مضبوط اور عملی ہے۔ یہاں تعلیم مفت یا کم قیمت پر دستیاب ہے۔ لوگ علم، تحقیق، مطالعہ اور مطالعہ پر زور دیتے ہیں۔ لائبریریز، میوزیم اور ثقافتی ادارے جرمن معاشرے کا اہم حصہ ہیں۔ اور دوستو جرمن لوگ کام کے ساتھ ساتھ تفریح کو بھی اہمیت دیتے ہیں۔ ہفتہ اور اتوار کو زیادہ تر لوگ پارکوں، قدرتی مقامات، عجائب گھروں یا خاندانی سرگرمیوں میں مشغول رہتے ہیں۔ موسیقی، فلم، کھیل اور آؤٹ ڈور سرگرمیاں عام ہیں۔ دوستو یہاں پر جرمن معاشرہ صحت مند طرز زندگی پر یقین رکھتا ہے۔ لوگ متوازن غذا، ورزش، سائیکلنگ، واکنگ اور صحت کے نظام کا خیال رکھتے ہیں۔ ہسپتالوں اور صحت کی سہولیات کا معیار بہت بلند ہے اور جرمنی کا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم دنیا کے بہترین نظاموں میں شمار ہوتا ہے۔ بیس، ٹرینیں، ٹرام اور سب وے نہایت وقت کی پابند اور منظم ہیں۔ لوگ سائیکل کا استعمال بھی بہت کم کرتے ہیں اور یہاں پر کام کا ماحول، دفتر میں وقت کی پابندی، ذمہ داری، ٹیم ورک اور پیشہ ورانہ رویہ عام ہے۔ زیادہ تر لوگ ہفتے میں 35 سے 40 گھنٹے کام کرتے ہیں اور ملازمین کو اچھی سہولیات، چھٹیاں اور صحت کی انشورنس ملتی ہے۔ دوستو اور اگر ان کے مذہب اور تہوار کی بات کریں تو جرمنی میں عیسائیت اکثریاتی مذہب ہے، مگر یہاں مختلف مذہب کے لوگ پرامن طریقے سے رہتے ہیں۔ کرسمس، ایسٹر، اکتوبر فیسٹ اور دیگر ثقافتی تہوار بڑے جوش و خروش سے منائے جاتے ہیں۔ تو دوستو جرمنی دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں تعلیم، روزگار کے شاندار موقع دستیاب ہیں۔ یہ ملک طلباء اور پیشہ ورانہ افراد کے لیے ایک بہترین منزل ہے کیونکہ یہاں تعلیم معیار بلند، کام کرنے کے موقع وسیع اور زندگی کا معیار اعلیٰ ہے۔ اور دیکھا جائے تو جرمنی کے خوبصورت مقامات کون سے ہیں جو لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں؟ جرمنی قدرتی مناظر، تاریخی عمارات، جھیلوں، پہاڑوں، قلعوں اور جدید شہروں کا حسین امتزاج ہے۔ یہاں کے مقامات نہ صرف سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں بلکہ جرمن ثقافت، تاریخ اور قدرتی حسن کو بھی نمایاں کرتے ہیں۔ تو دوستو جرمنی صرف صنعتی اور تعلیمی ملک ہی نہیں بلکہ قدرتی خوبصورتی اور تاریخی ورثے سے بھی مالا مال ہے۔ اگر آپ جرمنی کا سفر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو یہ مقامات آپ کو ایک ناقابل فراموش تجربہ فراہم کریں گے۔ تو دوستو اگر ہم ویزے کی بھی بات کریں تو جرمنی دنیا کے ان ترقی یافتہ ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں ہر سال لاکھوں لوگ تعلیم، روزگار، کاروبار، سیاحت، علاج اور مستقل رہائش کے لیے آتے ہیں۔ اگر آپ جرمنی جانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اپنے مقصد کے مطابق ویزا حاصل کرنا ہوگا، جیسے کہ سیاحتی ویزا، تعلیمی ویزا، ورک ویزا، بلو کارڈ اور فیملی ویزا۔ دوستوں جرمنی میں ویزا حاصل کرنا کسی حد تک محنت طالب عمل ضرور ہے، مگر درست طریقے اور مکمل دستاویزات کے ساتھ کامیابی ممکن ہے۔ سیاحت، تعلیم، کام یا خاندان سے ملنے، ہر مقصد کے لیے ایک مخصوص ویزا موجود ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔